बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हम गुज़िश्ता वीडियोज़ में जैसे कि जादू वाली रिवायत जो नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर जादू के असर को ज़ाहिर करती है उसकी कमज़ोरियाँ हम आपको बता चुके हैं। आज हम मज़ीद उसकी दो कमज़ोरियों पर बात करेंगे। उनमें एक तो ये है कि ये जो रिवायत है ये मुज़तरब रिवायत है, और दूसरी इसकी कमज़ोरी ये है कि ये कुरान मजीद की आयात के ख़िलाफ़ है, नस्से कुरान के ख़िलाफ़ है। तो आज हम इन्हीं दो कमज़ोरियों पर बात करेंगे। पहली बात कि ये रिवायत या रिवायतें जो हैं इस सिलसिले में आई हैं तो ख़बर अलहाद ही है। सारी रिवायतें जो भी हैं दो तीन जहाँ पे भी हैं ये आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत हैं, और ये मुज़तरब हैं क्योंकि एक रिवायत दूसरी रिवायत के ख़िलाफ़ है। मुज़तरब रिवायत वो होती है जो दूसरी के ख़िलाफ़ हो। किताब बुखारी है, किताब तिब हदीस नंबर या रिवायत नंबर 716 में है, फ़आतन नबियुल बिरो हत्ता इस्तखरजहु, फ़आतन नबियुल बिरो हत्ता इस्तखरजहु, यानी नबी अलैहिस्सलाम उस कुएं पर आए जिसमें जादू का सामान था, यहाँ तक कि जादू के सामान को निकलवाया। उस कुएं पर आए जिसमें जादू का सामान था, यहाँ तक कि जादू के सामान को निकलवाया। एक रिवायत में तो ये है। और दूसरी रिवायत जो किताबुल अदब हदीस नंबर 1000 में है उसमें है फ़अमरन नबिय्यु फ़अख़रजा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, बस जादू का सामान निकाला गया। एक में है जादू के सामान को निकलवाया और इसमें है कि जादू का सामान निकाला गया। लेकिन जो बुखारी किताब तिब हदीस नंबर 717 में है, अब उसमें क्या है ये देखें। कुलता या रसूल अल्लाह फ़अख़रजत हो काला ला, यानी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, क्या आपने जादू का सामान निकलवाया? तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं। अब देखें ये पहली जो दो रिवायतें थीं उसके ये ख़िलाफ़ है। अगर बुखारी की इन रिवायतों को सही माना जाए तो नबी अलैहिस्सलाम पर ये इल्ज़ाम लगता है कि नऊज़ बिल्लाह नबी अलैहिस्सलाम ने आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से झूठ कहा। जादू का सामान कुएं से निकलवाया, और जब आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने पूछा तो नबी अलैहिस्सलाम ने इनकार किया। इस तरह से कई जगह इन रिवायतों में इज़्तराब है, लिहाजा मुज़तरब होने की वजह से ये रिवायात इस काबिल नहीं हैं कि इन पर अकीदा बनाया जाए। इसके बाद हम देखते हैं कि ये जो रिवायात हैं ये नस्से कुरान के ख़िलाफ़ हैं। आयात देखें, सूरह फुरकान आयत नंबर 8 और 9। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, वक़ाल ज़ालिमून इन तत्तबिऊन इल्ला रजुलन मसहूरा उन्जुर कैफ़ दरबू लकल अमसाल फदल्लू फला यस्ततीऊन सबीला। तर्जुमा है, और ज़ालिमों ने कहा कि तुम एक जादू ज़दा शख्स की पैरवी करते हो। ए रसूल, देखो ये तुम्हारे बारे में कैसी बातें घड़ते हैं, सो गुमराह हो गए हैं और रास्ता नहीं पा सकते। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 47 और 48 में है, इज़ यक़ूलु ज़ालिमून इन तत्तबिऊन इल्ला रजुलन मसहूरा उन्जुर कैफ़ ज़रबू लकल अमसाल फदल्लू फला यस्ततीऊन सबीला। जब जालिम कहते हैं कि तुम एक ऐसे शख्स की पैरवी करते हो जिस पर जादू कर दिया गया है, देखो ये तुम्हारे बारे में कैसी बातें बनाते हैं, बस ये गुमराह हो गए हैं और सीधी राह की इस्तात नहीं रखते। नाज़रीन कराम, मंदरजा बाला आयात जो आपके सामने मैंने पढ़ी हैं इन पर गौर करें कि जो लोग कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम पर जादू किया गया था वो कुरान की नज़र में ज़ालिम और गुमराह हैं। नबी अलैहिस्सलाम के अलावा दूसरे अंबिया अलैहिमुस्सलाम को भी मसहूर यानी जादू ज़दा कहा गया था। मसलन सालेह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने जादू ज़दा कहा, जैसा कि कुरान में आया है सूरह शुरा आयत नंबर 152 और 153 में, अल्लज़ीन युफ़सिदून फ़िल अर्ज़ वला युस्लिहून क़ालू इन्नमा अंत मिनल मुसहरीन, यानी वो लोग जो ज़मीन में फ़साद करते हैं और इस्लाह नहीं करते।
کہنے لگے کہ یقیناً تم پر کسی نے جادو کیا ہے۔ یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے والے انبیاء پر بھی یہی الزام لگایا گیا تھا۔ سورۃ الشعراء آیت نمبر 158 میں ہے، شعیب علیہ السلام کی قوم نے ان کے بارے میں کیا کہا؟ قالوا انما انت من المسحرین، کہنے لگے تم پر جادو کیا گیا ہے۔ شعیب علیہ السلام کی قوم بھی ان کو ایسے کہتی تھی۔ اور موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 101 میں ہے، فَقَالَ لَهُ فِرْعَوْنُ إِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا مُوسَىٰ مَسْحُورًا، فرعون نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ میں خیال کرتا ہوں کہ تم پر جادو کیا گیا ہے۔ تو قرآن مجید کی آیات بتلاتی ہیں کہ ظالموں، کافروں، مشرکوں، گمراہوں، مفسدوں اور فرعون کا عقیدہ تھا کہ اللہ کے انبیاء علیہ السلام پر جادو ہو سکتا ہے، اور قرآن کی روح سے نبی علیہ السلام پر جادو کا اثر ماننے والے ظالم، گمراہ اور ہدایت سے محروم ٹھہرتے ہیں۔ اب جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام پر جادو کیا گیا تھا اور آپ علیہ السلام کچھ عرصہ معاذ اللہ جادو یعنی شیطانی فعل کے زیر اثر رہے، قرآن کی مندرجہ بالا آیات پر اگر غور فرمائیں اور اپنی حیثیت و انجام کا تو پھر تعین کر لیں نا، شان رسالت اور عصمت انبیاء علیہ السلام میں گستاخی اور بے ادبی کی روش اختیار کرنے کا وہی انجام ہوگا جو اللہ نے ظالموں، کافروں، مشرکوں، مفسدوں اور گمراہ باغی قوموں کے لیے مقرر فرما دیا ہے۔ قرآن کے اتنے واضح بیان کے بعد کم از کم ہماری تو ہمت نہیں بنتی کہ ہم مجہول، مضطرب، مردود اور خلاف قرآن روایات جو خبر واحد بھی ہوں ان کی وجہ سے نبی علیہ السلام پر جادو کا اثر مانیں۔ روایات میں جھوٹ اور ملاوٹ ہو سکتی ہے، ان میں کمزوری اور سقم پایا جا سکتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت، عظمت، عصمت، شرافت اور صداقت پر کبھی بھی جھوٹ کا دھبا نہیں لگایا جا سکتا۔ کوئی روایت خواہ اس کی سند آفتاب سے بھی زیادہ روشن ہو، ایسی صورت میں قبول نہیں ہو سکتی جبکہ اس کا متن اس کے غلط ہونے کی کھلی کھلی شہادت دے رہا ہو، اور قرآن کے الفاظ، سیاق و سباق، ترتیب، ہر چیز اسے قبول کرنے سے انکار کر رہی ہے۔ سیرت عالم جلد 2 صفحہ نمبر 576 میں یہی بات بتائی گئی ہے۔ اب جو لوگ قرآن کریم کی مندرجہ بالا آیات میں تحریف کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس سے مراد مکہ والے ہیں جو دعوت کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مسحور کہتے تھے، اور ہم آپ کو مسحور اس لیے سمجھتے ہیں کہ آپ پر سحر کا واقعہ روایات میں بیان ہوا ہے، حالانکہ مسلمہ قاعدہ ہے کہ اعتبار عام الفاظ کو ہوتا ہے نہ کہ سبب خاص کو، یہ مسلمہ قاعدہ ہے۔ اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسحور اس معنی میں نہیں فلاں معنی میں ہے تو وہ قرآن کی عمومیت پر دھبا لگاتے ہیں۔ یہ لوگ مسحور کو عام نہیں بلکہ خاص، مطلق اور مقید سمجھتے ہیں، اور یہ گمان کرتے ہیں کہ مکہ میں نازل ہونے والی آیات کا اطلاق مدینہ کے معاملات پر نہیں ہوگا۔ کیا یہ قرآن پر ایمان ہے؟ حالانکہ قرآن قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے ہے، اس کا حکم مکہ والوں کے لیے بھی تھا، مدینہ والوں کے لیے بھی تھا، اور آج ہمارے لیے بھی ہے۔ پھر آپ ان آیات پر غور فرمائیں تو ان کا مطلب بالکل واضح ہے کہ جس نے کالا ماضی میں کہا، یقول و حال میں کہتا ہے، یا جو مستقبل میں کہے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر ہوا ہے تو اللہ نے اس شخص کو ظالم، گمراہ اور ہدایت سے محروم قرار دیا ہے۔ اللہ ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے، اللہ ہمیں ایسا عقیدہ بنانے سے بچائے۔ مزید نبی علیہ السلام کے اوپر جو جادو والی روایت ہے اس کے اوپر مزید اور آخری بحث ہوگی، حتمی بحث ہوگی اگلی ویڈیوز میں انشاءاللہ۔ آپ چینل کو دیکھنا نہ بھولیں، ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں، شیئر کریں، لائک کریں، دوسروں تک پہنچائیں، اور اگر سبسکرائب نہیں کیا چینل تو اس کو سبسکرائب کریں۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔